सैलाब ज़दगान से यकजहती का इजहार। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल का दौरा पाकिस्तान। एंटोनियो गुतेरेस की नेशनल फ्लड रिस्पांस एंड कोऑर्डिनेशन सेंटर आमद। मुल्क का 1/3 हिस्सा आफत से शदीद मुतासर। पानी में घिरे इलाकों में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। आलमी इदारे के सरबराह को मुल्क भर में होने वाले नुकसानात पर तफसीली ब्रीफिंग। What it means for the Pakistani people, this unprecedented natural disaster. There is no memory of anything similar to what has happened with this impact of climate change on Pakistan. Pakistan needs massive financial support to respond to this crisis that have costed, according to some estimates I've heard today, about $30 billion and counting. पाकिस्तान को तारीख के बदतरीन सैलाब का सामना। मौसमियाती तब्दीलियों के सबब आफत से लाखों अफराद मुतासिर हुए। आलमी बरादरी सिर्फ इजहार यकजहती नहीं, मदद भी करे। UN सेक्रेटरी जनरल का मुतासरीन की बहाली के लिए हर मुमकिन ताउन का यादा। एंटोनियो गुतेरेस की वज़ीर आज़म के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। शहबाज शरीफ मुतासरीन की मुकम्मल बहाली के लिए पुरअज़्म। I give you my word of honor. Every penny we get from you or from wherever, we will spend it most transparently and in the interest of the suffering humanity. सैलाब से 3 करोड़ 30 लाख अफराद मुतासर। मुल्क को बड़े पैमाने पर तबाही का सामना है। आलमी बरादरी मुश्किल घड़ी में आगे आए। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो की अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान को मौसमी तब्दीलियों के असरात का सामना। दौरे का मकसद मुतासरीन के साथ यकजहती का इजहार है। एंटोनियो गुतेरेस का हर मुमकिन मदद का अयादा। सैलाब ज़दगान की बहाली की कोशिशें। आलमी बरादरी पेश। मुत्तहिदा अरब अमारात से इमदादी सामान की 14वीं परवाज कराची पहुंच गई। खैमे, अद्वियात और खाने पीने की अशिया शामिल। रेलों का जोर टूटने के बावजूद सैलाब ज़दा इलाकों में क़यामत का मंजर। हर तरफ तबाही। सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और जनूबी पंजाब में अलमनाक दास्तानें। 24 घंटे के दौरान मजीद 36 अफराद जान की बाजी हार गए। अमवात की मजमूई तादाद 1391 तक पहुँच गई। 5,65,878 घर मुकम्मल तबाह। सड़कें और पुल भी बुरी तरह मुतासर। दूर दराज मकामात तक रसाई नामुमकिन। लापता अफराद केस की समाअत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश। मामले पर रियासत का वो रवैया नहीं जो होना चाहिए। लोगों को गायब करना गैर एलानिया रियासती पॉलिसी है। सूबे या मरकज में जहां से भी कोई लापता हो, चीफ एग्जीक्यूटिव भी जिम्मेदार है। आइन तोड़ने वालों के खिलाफ एक्शन लिया जाए। हुकूमत का मातहत इदारों पर कंट्रोल नहीं तो सबको घर चले जाना चाहिए। चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह के रिमार्क्स। अवाम और अल्लाह को जवाब दे हूँ। लापता शख्स के बच्चे का सवाल रोजाना तकलीफ देता है। मामले के हल की पूरी कोशिश करेंगे। मुतल्लिका कमेटी के 6 इजलास हो चुके। अब खुद निगरानी करूंगा। रिपोर्ट अदालत में भी पेश की जाएगी। शहबाज शरीफ की यकीन दहानी। दहशतगर्दी का मुकदमा। इमरान खान तलबी के बावजूद JIT के रूबरू पेश ना हुए। PTI चेयरमैन को आज से पहर 3 बजे तलब किया गया था। इमरान खान इंसदाद दहशतगर्दी अदालत से जमानत मिलने के बाद पुलिस को मौके पेश कर चुके हैं। बाबर आवान का बयान। PTI MNA शकूर शाद के इस्तीफे की मंजूरी का नोटिफिकेशन कलअदम करार। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का मुंतखब रुकन को असेंबली इजलास में शिरकत का हुक्म। पार्टी हेड ऑफिस के कंप्यूटर ऑपरेटर ने 123 इस्तीफे टाइप करके भेज दिए थे। समाअत के दौरान वकील का मौक़िफ़।
جو جواز دیا ہے الیکشن کمیشن نے اس الیکشن کو پوسٹ پون کرنے کا، میں اس جواز کو تسلیم نہیں کرتا۔ حلقہ 157 کی عوام اس جواز کو تسلیم نہیں کرتی۔ ضمنی الیکشن کے التوا کا فیصلہ مایوس کو جواز تسلیم نہیں کرتے۔ سیلاب زدہ علاقوں میں انتظامیہ نام کی کوئی شے نہیں۔ سندھ کے عوام سے پوچھیں حکومت کی کتنی پذیرائی ہے۔ بلاول بھٹو وزیر خارجہ آفس میں انٹرنشپ کر رہے ہیں۔ شاہ محمود قریشی کی پریس کانفرنس۔ N157 میں ضمنی الیکشن کا التوا علی موسیٰ گیلانی نے عدالت سے رجوع کر لیا۔ ملتان میں کوئی سیلاب نہیں، فیصلے کی وجوہات بتائی جائیں۔ لاہور ہائی کورٹ ملتان بینچ کا چیف الیکشن کمشنر کو تفصیلی رپورٹ پیش کرنے کا حکم۔ عوام سیلاب کے رحم و کرم پر منتخب نمائندے لاجز سجانے پر بزد۔ سی ڈی اے نے تزئین و آرائش کے لیے 32 کروڑ روپے مانگ لیے۔ لفٹ اور سیکیورٹی کیمرے بدلنے کی بھی تجویز۔ فائر الارم سسٹم کی تنصیب کے لیے 5 کروڑ روپے درکار۔ نئے فرنیچر کی خریداری پر 5 کروڑ اور رنگ و روغن پر 1 کروڑ 80 لاکھ روپے خرچ ہوں گے۔ سیلاب زدگان کی بحالی کی کوششیں جاری، متاثرین کے لیے جو بھی کرنا پڑا کریں گے۔ ہنگامی صورتحال میں ناجائز منافع خوری برداشت نہیں، متاثرین کو کھانا اور طبی سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں۔ وزیر اطلاع سندھ شرجیل میمن کی نیوز کانفرنس۔ ڈالر کی پھر اونچی اڑان، انٹر بینک مارکیٹ میں امریکی کرنسی کی قدر مزید 3 روپے بڑھ گئی، 228 روپے 50 پیسے پر بند۔ الیکٹرک صارفین کے لیے اچھی خبر، بجلی 4 روپے 12 پیسے فی یونٹ سستی۔ نیپرا نے جولائی کے ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ قیمت میں کمی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ لاہور میں بادل پھر برس پڑے، شہر کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش، موسم خوشگوار۔ محکمہ موسمیات کی 11 ستمبر سے ملک کے وسطی حصوں میں بارشوں کے نئے سپیل کی پیش گوئی۔ آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور گلیات میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ۔ حکمرانی کا طویل عہد تمام ہوا، ملکہ برطانیہ 96 برس کی عمر میں دنیا چھوڑ گئیں۔ کوئین الزبتھ دوئم کی وفات پر پورے برطانیہ میں 10 روزہ سوگ، یونین جیک سرنگو، 96 توپوں کی سلامی۔ برطانوی وزیر اعظم کا بھی آن جہانی ملکہ کو خراج عقیدت۔ ملکہ الزبتھ دوئم کا انتقال، شہزادہ چارلز برطانیہ کے نئے بادشاہ ہوں گے۔ آج عوام سے خطاب شیڈیول، تاج پوشی کی تاریخ کا اعلان آن جہانی کوئین کی آخری رسومات کی ادائیگی کے بعد کیا جائے گا۔ صدر وزیر اعظم پاکستان سمیت عالمی رہنماؤں کا ملکہ برطانیہ کے انتقال پر اظہار افسوس۔ الزبتھ دوئم کی خدمات کو شاندار الفاظ میں خراج عقیدت۔ دنیا بھر سے نامور شخصیات کی آخری رسومات میں شرکت بھی متوقع۔